और वो जीवित बचेंगे, दोबारा और ज्यादा जोश के साथ लड़ेंगे। मैं हिंदुओं से केवल इतना कहना चाहता हूँ, अगर तुमने सलीम जैसे शेर का साथ नहीं दिया तो फिर तुम किसी के सगे नहीं हो। जो एक्स मुस्लिम है उन पर भी लगातार ऐसी जान का सब पे जान का खतरा है, मुझ पे भी जान का खतरा है, एक्स मुस्लिमों पे भी जान का खतरा है, जो भी मोहम्मद से लड़ रहे हैं। अपनों की गलती और अपनों की साजिश की वजह से कभी कभी हमारे बड़े बड़े लोगों को बड़ी तकालीफें बर्दाश्त करनी पड़ती। आप क्या समझते, हमारे बड़े उलमा मौलाना अंदर शाह बेंगलोरी, उनको जेल के सलाखों के पीछे धकेला गया, क्या गियार का हाथ था? नहीं, अपने कलिमा पढ़ने वाले लोग थे, अपने कलिमे पढ़ने वाले, जिनके एक हाथ में कुरान हुआ करता है और दूसरे हाथ में तस्बीह के दाने होते थे, उनके साजिश के शिकार हमारे उलमा होते हैं। बल्कि आज़ादी के वक्त में मैंने अभी आपके सामने एग्जाम्पल पेश किया है, हमने कहा कि नवाब सिराजुद्दौला को धोखा देने वाला कोई गैर मुस्लिम नहीं था, बल्कि मीर जाफर था जो कलमा पढ़ने वाला था। वहीं पर टीपू सुल्तान को धोखा देने वाला कोई गैर मुस्लिम नहीं था, कलमा पढ़ने वाला मीर सादिक था, बल्कि मंत्री की कुर्सी पर बिठाया गया था, वो था। अम्मा आयशा के ऊपर इल्जाम और तुहमत लगाने वाले वो तो था, वो नालायक, वो मुनाफिक, लेकिन उनके साथ साथ हमारे कुछ सहाबी भी आ गए थे उनके कहने पर ताना देने के लिए और कहने के लिए कि नहीं, ला हौला इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये पढ़ते हुए अलियाज़ु बिल्लाह कहते हुए ये कहते थे कि अम्मा आयशा से ये गलती हो गई, अम्मा आयशा से ये चूक हो गई। यहां तक कि पूरा गम का माहौल छाया हुआ है, एक मुनाफिक के कहने की वजह से, उनके एक शोसे की वजह से अब्दुल्ला बिन उबय बिन सलूल कमबख्त मलऊन और उस मनहूस इंसान की गलत खबर की वजह से तहकीक की जाती। यहां तक कि अल्लाह के नबी भी परेशान हो गए। अल्लाह के नबी ने कहा कि आयशा बता, अगर तुमसे यह गलती हुई है तो अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह तुमको माफ कर देगा। अगर तुमसे ये चूक हुई है तो अल्लाह के सामने सजदा करो, अल्लाह गफूरुर रहीम है, अल्लाह तव्वाबुर रहीम है, अल्लाह तबारक व तआला तौबा को कबूल करता, अल्लाह सत्तारुल अयूब है, अयूब को छुपाता है, तौबा करो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे तौबा को कबूल करेगा। यहां तक कि हजरत अली ने भी कहा, ए अल्लाह का नबी, आप छोड़िए अम्मा आयशा को, बहुत सारी औरतें हैं, आप किसी से भी निकाह कर सकते हैं। लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी परेशान हो गए, सहाबी परेशान है, अबू बकर सिद्दीक परेशान है, उनकी अम्मा आयशा की माँ परेशान है। अम्मा आयशा रोती लेकिन अंदर से पुरसुकून, क्योंकि वो जानती थी मुझे भले ही आपने यहाँ के कुछ लोगों ने मेरे ऊपर तानो तशनी किए हैं, लेकिन आई एम अ ट्रूथ, आई एम ऑनेस्ट, मैं सही हूँ। आई एम नॉट गोइंग, आई वॉज नॉट गोइंग टू द रॉन्ग वे, मैं कभी गलत रास्ते पर नहीं गई थी। आई वॉज नॉट रॉन्ग, मैं कभी गलत नहीं थी, मैं सच हूँ। मुझे अल्लाह की जात पर भरोसा है कि जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनकी बरात उनके भाइयों के लिए, वैसे ही मुझे यकीन है, विश्वास है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे लगे हुए मुझ पर इल्जामात को जरूर किसी न किसी शक्ल में खत्म करेगा। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वही आई और यूं कहा, ए नबी, ए आयशा, तुम गलत नहीं हो, तुम सच हो, तुम सही हो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बशारत दी और खबर दी कि आयशा, तुम पाक हो, तुम साफ हो, तुम पर जो इल्जामात लगाए वो बिल्कुल गलत है। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा परेशान जरूर हुई, तुहमत लगाए गए उनके ऊपर, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बारात का ऐलान हुआ। कौन थे लगाने वाले? सोचा था किन की तरफ से? मुनाफिक की तरफ से, कि देखिए अम्मा आयशा फना के साथ ऊँट पे अभी आई हैं, पीछे पीछे। आप लोग जानते हैं कि बहुत मशहूर वाक़या है, सूरह नूर के अंदर आप पढ़ेंगे तो अम्मा आयशा चूँकि एक अल्लाह के नबी एक सफ़र से आ रहे थे, तो जिस हूदज में, जिस ऊँटनी में अम्मा आयशा थी, तो आप उस ऊँटनी से उतर कर इस्तिंजा करने चली गई थी। तो इसी बीच में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने काफ़िले को जाने का ऑर्डर दिया। तो जो सहाबी उस हूदज को उठाकर ऊँटनी पे रखते थे, कजावे को, तो अम्मा आयशा हल्की थी, बहुत
कम वज़न था तो 2 आदमी पकड़ कर उठाते थे, तो 2 आदमी किसी भारी चीज़ को उठाएंगे तो महसूस नहीं होता है कि भारी है, तो उन्होंने उठा कर रखा, उन्होंने महसूस नहीं किया है कि अम्मा आयशा हैं कि नहीं, उन्होंने सोचा कि बिल्कुल हैं। तो वो काफ़िला चला गया। अम्मा आयशा जैसे आई क़ज़ाए हाजत से फारिग होकर, देखा कि काफ़िला जा चुका है, सारे लोग जा चुके हैं, तो अम्मा आयशा वहीं पर उसी जगह पर लेट गई। पहले ज़माने में ये रूल होता था, काफ़िला जब जाता था तो पीछे से 1-2 लोग जाते थे, कहीं कोई सामान गिर न जाए, कहीं कोई सामान छूट जाए तो उसको उठा कर लाते थे। तो पीछे से एक सहाबी आए, उस सहाबी ने देखा अरे तो अम्मा आयशा हैं, तो उन्होंने ज़ोर से पढ़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो उन्होंने करीब में जाकर ऊँट को बिठाकर उसमें अम्मा आयशा बैठ गई, आगे आगे नकेल पकड़ कर लेकर जब पीछे से पहुँचे वो अम्मा आयशा को लेकर, तो वो कमबख्त मुनाफिक ने कहा कि देखो अम्मा आयशा पीछे से आ रही हैं, देयर इज़ समथिंग फिशी, दाल में कुछ न कुछ काला है। उन्होंने अफवाह फैलानी शुरू की, जैसे आजकल हम लोग किसी के बारे में भी अफवाह फैला देते हैं, किसी के बारे में बिना तहकीक किए हुए। कफ़ा बिल मर्इ कज़िबन अन युहद्दिस बिकुल्लि मा समिअ, इट इज इनफ फॉर बीइंग अ लायर टू स्प्रेड विदाउट ट्राइंग टू नो द ट्रूथ। इफ यू वांट टू स्प्रेड द मैसेज, इफ यू वांट टू कन्वे द एनी मैसेज about Islam, about any person, without trying to know the truth, उसकी हकीकत और सच्चाई को समझाए बगैर, समझे बगैर अगर आप किसी के सामने किसी बात को आगे बढ़ाते हो तो for being a liar, आपका झूठा होने के लिए इतनी बात काफ़ी है कि आप सुनी सुनाई बात आगे बढ़ाते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि दिस पर्सन, वो झूठा है, लायर है, वो 1 नंबर का झूठा, बिना तहकीक किए हुए। बहुत आसान है किसी के ऊपर 376 का केस डालना, बहुत आसान है 307, 305, 302 का केस डालना, बहुत आसान। दुआ करो हर किसी के लिए जो टारगेटेड हैं। अल्लाह तबारक व तआला इस मुल्क में, इस कौम की, इस मिल्लत के एक एक फर्द की हिफाजत फरमाए। नहीं जनाब, जो गए तो गए, नहीं हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान कैसे हैं, कजसदिन वाहिदिन, एक जिस्म के मानिंद हम और आप। मेरे भाइयों, सबसे खूबसूरत निज़ाम हमारे पास, सबसे खूबसूरत सिस्टम हमारे पास। हकीकत बयानी करें तो अंदर कर दिए जाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा कुरान की तालीमात को आम करो, ज़्यादा से ज़्यादा। हम कुरान से दूर हो रहे हैं, शरीयत से दूर हो रहे हैं। हमने कई जगह तकरीरों में कहा है, बल्कि लोड भी हुआ है। आज तो हमारे कुरानों पर एतराज़ात करने लग जाते हैं लोग, कहते हैं कि ये तो नई किताब है मौलाना, नई कुरान है। क्या आप वही मसला लेकर आए, वही पर्दे वाला मसला जो चला? बहुत सारे टीवी एंकर में न्यूज़ रिपोर्टर ने कहा कि मौलाना क्या ज़रूरत है अब ये पुरानी शरीयत को अभी नाफिज करने की, नई आनी चाहिए, ना कुछ नई तहकीक होनी चाहिए। अब ये कुरान पुराना ऑर्डर हो गया, इसको बंद कर दीजिए, नया कुछ होना चाहिए, मॉडर्न। क्या नया होना चाहिए? बिकनी पहन कर के आ जाओ सड़कों पे, ये नया होना चाहिए? नहीं। आप देखेंगे कि आइसक्रीम है, आइसक्रीम को जब कर लपेट कर उसको इन्वेलप में और उसको बर्फ़ में रखते हैं तो वह आइसक्रीम अपनी जगह पे रहती, लेकिन जैसे उसको बाहर करेंगे 10 मिनट के अंदर अंदर जब बाहर करेंगे, उसकी जगह से बाहर करेंगे, वो पिघलना शुरू हो जाती। औरत है, जब तक पर्दे में रखेंगे तो खूबसूरत है, इज्जतदार, जब पर्दे से बाहर निकालेंगे तो फिर उस औरत का क्या होगा, समाज के जवान लड़कों का क्या होगा, आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। कुरान पुराना है, कुरान पुराना नहीं। बहुत से लोग करते हैं ना, वही यही अकबर बादशाह ने सोचकर वही किया था ना। अकबर बादशाह दीन अकबरी, नई दीन इलाही अकबर बादशाह खुद फैसला नहीं लिया था,
بلکہ کچھ تھے ایسے ہی نیم ملا وہاں پہ بھی کہا کہ بادشاہ سلامت، یہ عربی شریعت کو، یہ عربی دھرم کو، یہ لفظ، یہ عربی شریعت کو بہت ہزاروں سال ہو گئے پرانے، اس کے اندر تبدیلی ہونی چاہیے، اس کے اندر بدلاؤ ہونی چاہیے۔ کہا ٹھیک ہے بھائی، کیا کرنا چاہیے؟ کہ بھائی دین الہی، آپ دین الہی کے نام پر ایک نیا دین انہوں نے لانچ کیا، کچھ ادھر سے کچھ ادھر سے کچھ ادھر سے لے کر، اس کتاب سے اس کتاب سے، یعنی کرسچن کو، جین کو، بودھ کو۔ بھارت کے اندر کرسچنٹیز کو سب سے پہلے کون لایا؟ اکبر بادشاہ، اس کی ایک بیوی کرسچن تھی۔ ساؤتھ کے ایریا میں جائیں گے تو کرسچنٹیز بہت ملیں گے آپ کو، اس وقت نہیں بلکہ ہمیشہ سے دنیا کی سب سے بڑی کمیونٹی، سب سے بڑا مذہب کوئی ہے تو کرسچن ہے۔ سب کو ملا کر کے ایک جگہ کھچڑی بنانے کی کوشش کی اور انہوں نے کہا کہ یہ دین الہی ہے۔ لیکن اس وقت قربان جائیے، اس وقت ایک بڑے عالم دین، اس وقت ایک بڑے اللہ والے، اس وقت ایک بڑے اولیاء اللہ، اس وقت ایک بڑا مجاہد، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ بھئی کیسے ہر زمانے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ بھیجتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی شریعت کی حفاظت کے لیے بھیجا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ امام احمد ابن حنبل کے زمانے میں قرآن کو غلط عقیدے سے، غلط طریقے پر پیش کیا تو احمد ابن حنبل ایک بہت بڑے امام گزرے، ایک بہت بڑے بلکہ یہ کہیے کہ عالم دین گزرے۔ احمد ابن حنبل نے یوں کہا کہ بادشاہ اس وقت عباسی سلطنت کا پورا ڈنکا بجتا تھا، انہوں نے کہا کہ میں تمہاری طاقت کے سامنے جھکوں گا نہیں، شریعت کے، قرآن کے، سنت کے خلاف تمہارا عقیدہ، یہ تم قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق قرار دیتے ہو، خلق خدا، یہ ہو نہیں سکتا ہے۔ ان کے سامنے مقابلہ کیا اور پھر جو صحیح عقیدہ تھا قرآن کے تعلق سے وہ بالکل روز روشن کی طرح آیا کر کے احمد ابن حنبل نے لوگوں کے سامنے رکھا۔ اور اس کے بعد آ جائیے، ایک نام ہے سہیل کا، سہیل انصاری کا، ایک نام ہے ذوالکویش کا، بہت جنید بغدادی کا، ایک ہے غزالی کا، علامہ ابن تیمیہ کا، امام نووی کا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو عباسی سلطنت کے بعد جتنے بھی ظلم فسادات ہوئے اس دھرتی کے اوپر، اپنی شریعت کو بدلنے کی یا بدنام کرنے کی کوشش کی گئی، یہ اللہ والے، یہ اپنے وقت کے علماء کرام تھے۔ علامہ ابن تیمیہ، امام نووی رحمت اللہ علیہ، یہ لوگ تھے، انہوں نے اپنی علم کی روشنی میں قرآن کی، شریعت کی، ان کو بچانے سے، بلکہ یوں کہیے کہ خرد برد ہونے سے لوگوں کے سامنے جو صحیح کانسیپٹ ہے، صحیح عقیدہ ہے، لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ بالکل سیم اسی میتھڈ پر ہمارے اس ملک میں جب آیا تھا اکبر بادشاہ، تو اکبر بادشاہ تھا مسلمان لیکن تھوڑا زیادہ سیکولر تھا۔ انہوں نے دین الہی کے نام پر ایک نئی شریعت، ایک نیا قانون، ایک نیا سمویدھان بنانے کی کوشش کی۔ اس وقت ایک بڑے عالم دین شیخ مجدد الفسانی، انہوں نے مقابلہ کیا ان کا اور ان کو کہا کہ اکبر بادشاہ، تم بادشاہ ہو، تم کرسی اقتدار پر بیٹھو اور تم کرسی کے بادشاہ ہو، تم قرآن کے بادشاہ نہیں ہو سکتے۔ قرآن کا بادشاہ وہی ہوگا جو قرآن کا عالم ہوگا، احادیث کا بادشاہ وہی ہوگا جس نے سائے ستہ کو پڑھا ہوگا، بخاری کو پڑھا ہوگا، ترمذی کو پڑھا ہوگا، مسلم کو پڑھا ہوگا، ابو داؤد کو پڑھا ہوگا، نسائی کو پڑھا ہوگا، ابن ماجہ کو پڑھا ہوگا۔ تم قرآن کے بارے میں کچھ نہیں جانتے، تم شریعت کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ ایک بادشاہ قرآن کریم کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتا ہے، ایک عالم دین اس کو اپنے لڑی سے، اپنی چھڑی سے اس کو سدھارتا ہے، اور ٹی وی کی نیوز کے اسٹوڈیو میں بیٹھ کر تم فیصلے دو گے کہ قرآن میں کیا فیصلہ ہے، قرآن میں کون سا نیا فیصلہ ہے، کون سا آج کے زمانے کے اعتبار سے، کون سے قیامت، کون سے اب سے پہلے کے اعتبار سے تھا۔ سن لو دنیا والو، قرآن جب سے دنیا ہے، اللہ کے نبی کے زمانے سے لے کر آج تک قرآن کا آرڈر ہے ٹو دا ڈے آف ججمنٹ، جب تک اس دنیا، یہ دنیا باقی رہے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون رہے گا۔
کوئی نہیں بدل سکتا اس کو۔ اگر تم کو لگتا ہے کہ قرآن پر عمل کر کے دنیا میں ترقی نہیں کیا جا سکتا تو اٹھو، دنیا کے اندر ڈاکٹریٹ کا کوئی نظام نہیں تھا۔ دنیا کو سب سے پہلا ڈاکٹر اگر کسی نے دیا ہے، اس ڈاکٹر کا نام شیخ حسین علی ابن سینا، بو علی سینا، دا تھیوری اینڈ پریکٹس آف میڈیسن۔ 10 لاکھ الفاظ والی کتاب القانون، یہ لکھنے والا کون؟ ابن سینا۔ 10 سال کا ایک بچہ، مدرسے کا بچہ، مدرسے میں پڑھ کر حافظ قرآن بنا تھا۔ یورپ والوں سے پوچھو کہ ابن سینا کون؟ یورپ والا کہے گا کہ 5 چیپٹر میں 10 لاکھ الفاظ والی کتاب ہم لوگ جو پڑھتے ہیں، اس کتاب کے اندر جو ٹاپک ہے تھیوری اینڈ پریکٹس آف میڈیسن کے اوپر لکھی گئی ہے یہ کتاب۔ پوچھو یورپ والوں سے کہ یہ کتاب کون لکھا؟ وہ کہے گا کہ ایک حافظ قرآن، ایک عالم دین، ان کا نام شیخ حسین علی ابن سینا ہے، جو مدرسے سے پڑھ کر نکلا تھا۔ بتائیے اب اگر آپ یوں کہو کہ قرآن کریم پڑھنے والا ڈاکٹر نہیں بن سکتا، ہم نے اب سے پہلے بھی اس کے اوپر تحقیق پیش کی ہے، ابھی 1-2 روز کے بعد پھر اور میں ڈیپلی اس کے اوپر ریسرچ کر کے بتاؤں گا کہ قرآن اور موجودہ سائنس میں وہ تو تھوڑی تھوڑی تھیوری لے کر آ جاتے ہیں سائنس کی، اور کہتے ہیں کہ ہم نے سائنس میں ترقی کر لی، ہم آسمان میں پہنچ گئے۔ تمہارے قرآن پڑھتے رہیں گے تو تمہارے مولانا لوگ کیسے آسمان میں جا سکیں گے؟ تو قرآن پڑھ رہے ہو، ارے قرآن کریم نے ہی میتھڈ اور راستہ بتایا آسمان میں جانے کا۔ آسمان میں کیا چاند میں چلے گئے تو اچھل رہے 3 فٹ۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا۔ براق کے ذریعے سے اس سفر کا واقعہ کیوں نہیں پیش کرتے؟ اس وقت تو تمہارا کوئی آیا ہی نہیں تھا، وجود بھی نہیں تھا۔ اور یوں ہی نہیں، اگر ابھی چلا جائے چندرما میں تو کئی مہینے لگ جاتے، راکٹ لانچ کرتے ہیں، کئی کروڑ روپے خرچ ہوتے ہیں۔ وہاں تو پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم منٹوں سیکنڈوں کے اندر چلے گئے۔ قرآن صاف لفظوں میں بیان کرتا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام گئے۔ اب بتاؤ کیسے گئے؟ لوگ بولتے تھے کہ نہیں آسمان میں سوراخ نہیں ہے، آسمان کو چھید کر کے کیسے آپ کے نبی چلے گئے؟ کچھ دنوں تک یہی الزام تھا کہ نہیں، یہ سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ، یہ غلط ہے، سائنس کے اعتبار سے غلط ہے۔ کیوں؟ چھت میں سوراخ کر کے کیسے چلے گئے آپ کے نبی؟ اور جب لوگ چندرما میں چلے گئے، چندرما میں چلے گئے، چاند پہ، مارس پہ چلے گئے، مارس، چندرما، جوپیٹر، وینس، ان سب کے قریب پہنچ گئے، تو اب کہہ رہے کہ نہیں پاسبل ہے۔ اب پاسبل ہے، ہمارے نبی 1450 سال پہلے یہ سب بتا کر کے گئے۔ بے وقوف ہو، اب تو اعتراف کرو گے؟ نہیں جناب، کیسے کر سکتے؟ یہ قرآن تو آپ کا نیا، قرآن نیا نہیں ہے، قرآن کا فرمان ہر آنے والی نئی چیز کے لیے ایک رول ماڈل۔ قرآن میں ایک آیت ہے، ایک ٹکڑا ہے، وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، خَلَقَ يَخْلُقُ، فعل مضارع ہے، صرف میں اس کو بولتے ہیں فعل مضارع۔ یہ 2 ٹینس کو بتاتا ہے، 2 ٹینس، 2 زمانے کو، ورتمانے این فیوچر، مستقبل کو بھی بتاتا، بھوشیہ کو، ورتمانے کالے ان بھوشیہ کالے، 2 کو۔ یخلق، وہ پیدا کرتا ہے یا کرے گا۔ قرآن میں وَيَخْلُقُ، اللہ پیدا کرتا ہے۔ آج جو کچھ بھی نئی چیزیں پیدا ہو رہی ہے نا، جتنی بھی نئی چیزیں پیدا ہو رہی ہے، وَيَخْلُقُ، اللہ پیدا کرتا ہے۔ کیسے کرتا ہے اللہ پیدا؟ اللہ خود سے کیسے پیدا کرتا ہے؟ دماغ انسان کے پاس ہے، تو وہ دماغ کہاں سے آیا؟ وہ دماغ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا ہے۔ وہ جو مٹیریل لاتا ہے، مٹیریل بناتا ہے، وہ مٹیریل کہاں سے آتا ہے؟ مٹیریل کے ذریعے سے کوئی چیز وجود میں لاتا، وہ مٹیریل کہاں سے آیا؟ اللہ نے پیدا کیا۔ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ پیدا کرے گا 200 سال بعد۔ اگر یہ دنیا 500 سال تک رہی